बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम मोहतरम नाजरीन। अल्लाह ताला ने तरतीब के साथ पैगंबरों के वाक़यात बयान किए हैं। सबसे पहले कौम आद, फिर कौम समूद और उसके बाद कौम लूत अलैहिस्सलाम का वाक़या। इसके बाद अल्लाह ताला ने हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का वाक़या बयान किया, क्योंकि शुएब अलैहिस्सलाम हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के बाद आए हैं। और आज की वीडियो में हमारा मौजू भी हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का मुकम्मल वाक़या है। नाज़रीन ग्रामी, इस वीडियो को आखिर तक देखें, इंशाअल्लाह आपके इल्म में इजाफा होगा। आपसे रिक्वेस्ट है चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुएब अलैहिस्सलाम ने कहा, ए मेरी कौम, अल्लाह की इबादत करो, कोई नहीं तुम्हारे लिए सिवाय उस अल्लाह के, और कमी मत करो केल में। नाजरीन, केल कहते हैं जो चीज़ पैमाने के ज़रिए या ख़ास बर्तन के ज़रिए, और वज़न में कमी मत करो। बेशक मैं तुम्हें देखता हूँ खैर में, और मैं तुम पर खौफ करता हूँ एक ऐसे अजाब का जो तुम्हें घेर लेगा, यानी चारों तरफ से अजाब घेर लेगा। और ऐ मेरी कौम, केल और वज़न को पूरा किया करो। दोबारा इस हुक्म का तकरार किया इंसाफ के साथ, और कमी ना करो लोगों में उनकी अशिया में, यानी जब लोगों को कोई भी चीज़ देते हो उसमें कोताही ना करो, लोगों का हक पूरा दो, और ज़मीन में फसाद मत मचाते फिरो। अल्लाह का बकिया वो तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम मोमिन हो। अब आपका मतलब था अल्लाह का बकिया, बकिया कहते हैं बची हुई चीज़ को, यानी जो चीज़ हलाल तरीके से आप लोगों को बचता है या प्रॉफिट होता है, उसी में शुक्र करो, और वही तुम्हारे लिए बेहतर है। अल्लाह का बकिया वो तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम मोमिन हो। अब आपका मतलब था अल्लाह का बकिया यानी जो माल बच जाता है, बकिया कहते हैं बची हुई चीज़ को, और अल्लाह की तरफ से ज़ाहिर है जो हिलाल है वो तुम्हारे लिए बेहतर है। आप अलैहिस्सलाम का मतलब था जो अल्लाह की तरफ से तुम लोगों को बचत यानी प्रॉफिट हो रही है वो तुम्हारे लिए बेहतर है, उसी पे शुक्र करो। शैतान के रास्ते पे चल के हराम तरीके से उस बकिया में इजाफा न करो। जितना अल्लाह दे रहा है उसी में बेहतरी है तुम्हारे लिए, यानी अल्लाह का बकिया तुम्हारे लिए बेहतर है अगर तुम ईमान ले आओ, और अगर तुम मेरी बात पे यकीन करो। आगे फरमाया, और मैं तुम पर निगहबान नहीं हूँ, यानी मैं ज़बरदस्ती नहीं कर सकता तुम लोगों पर। अब कौम जवाब में क्या कहती है, ऐ शुएब, क्या तेरी नमाज तुझे आर्डर देती है कि हम छोड़ दें उन माबूदों को जिनकी इबादत हमारे बाप दादा करते हैं, या हम अपनी अमवाल में करें वो कुछ जो हम चाहते हैं, इस चीज़ को भी छोड़ दें हम क्या, यानी हम अपनी अमवालों में भी अपनी मर्जी ना चलाएं, इसमें भी हम आपकी मर्जी चलाएं। ये कौम कह रही है, यानी जो हमारा माल है, दौलत है, उसमें हमारी मर्जी है, हम बदनीति से काम करें या दयानतदारी से काम लें, हमारा माल है, हम जो चाहें करें। क्या इसमें आपकी नमाज आपको इन बातों का हुक्म देता है? बेशक और वाकई आप बहुत बड़े बुरदबार और नेक हैं। ये तंजिया कहा उन लोगों ने। फिर कहा, ऐ शुएब, आप तो बड़े अक्लमंद और सीधे रास्ते पर हैं। ये भी उन लोगों ने तंजिया ही कहा था। अब जवाब में शुएब अलैहिस्सलाम क्या कहते हैं, ऐ मेरी कौम, तुम बताओ तो सही, अगर मैं हूँ वाज़े दलील पर अपनी रब की तरफ से, और उस रब ने मुझे अपनी तरफ से अच्छा रिस्क भी दिया हो। और आगे फरमाने लगे, और मेरी तौफीक नहीं है मगर अल्लाह की तरफ से, मैं जो कुछ भी कर रहा हूँ मैं उसी अल्लाह पर इत्माद करता हूँ। हज़रत शुएब अलैहिस्सलाम का मतलब था कि तुम्हारे इन तानों की वजह से मैं अपनी दावत से पीछे नहीं हटूंगा, और मैं हराम की तरफ भी नहीं जाऊंगा, जबकि मेरा रब मुझे हलाल रिस्क देता है।
تو میں حرام کی طرف نہیں جاؤں گا اور آپ لوگوں کی تانوں کی وجہ سے تبلیغ سے پیچھے بھی نہیں ہٹوں گا۔ آیت میں ہے، اے میری قوم، میری دشمنی اور میری مخالفت تمہیں اس پر نہ ابھارے کہ تمہیں پہنچے وہ عذاب جو قوم نوح کو پہنچی تھی، یا نوح کے بعد جو قوم ہود آئی تھی ان کو پہنچا تھا، یا قوم صالح کو پہنچا تھا اور قوم لوط ہے۔ ناظرین، اس سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہ جو قصے ہیں، جو قوم نوح علیہ السلام کا واقعہ اور قوم ہود یا قوم صالح کا واقعہ ہے، اب یہ ہر نیا پیغمبر پہلی قوم کے واقعے بیان کرتا تھا، اسی وجہ سے یہ واقعات عرب میں چلے آ رہے تھے۔ تو شعیب علیہ السلام نے انہی واقعات کے حوالے دیے کہ تم تاریخیں پڑھتے ہو، تمہارے باپ دادا نقل کرتے آئے کہ نوح کے قوم کے ساتھ کیا ہوا تھا، پھر قوم عاد کے ساتھ، اور پھر قوم سمود کے ساتھ، اور پھر قوم صالح کے ساتھ، اور پھر قوم لوط کے ساتھ۔ تو مجھے ڈر ہے کہ وہی کچھ تمہارے ساتھ بھی نہ ہو جائے، اور قوم لوط تو تم سے بہت قریب ہے، کیونکہ یہ زمانے کے لحاظ سے بہت قریب تھے، یہ بھی ممکن ہے کہ فاصلے کی لحاظ سے بھی قریب ہو۔ آگے فرمایا، بس اپنی رب کی استغفار کرو، گناہوں کی معافی مانگو، پھر اس کی طرف متوجہ رہو، بے شک میرا رب بہت رحم کرنے والا، بہت زیادہ محبت کرنے والا ہے۔ ناظرین دیکھیں کیسے پیغمبر کی تعلیمات ہیں، ایک آیت میں دھمکی دے رہے ہیں کہ تم لوگوں پر عذاب نہ آ جائے، اور اگلی آیت میں اللہ کا رحیم ہونا بتا رہے ہیں۔ ناظرین کتنی پیاری دعوت ہے شعیب علیہ السلام کی۔ اب اس کے بعد قوم جواب میں کیا کہتی ہے، اے شعیب، ہم نہیں سمجھتے بہت سی تیری باتیں، اور ہم نہیں سمجھتے ان باتوں میں سے جو تو کہتا ہے، اور بے شک ہم تجھے دیکھتے اپنی درمیان ضعیفہ یعنی کمزور، اگر تیرا قبیلہ نہ ہوتا ہم تجھے پتھروں سے مار کر ہلاک کر دیتے، اور تم ہم پر معزز نہیں ہے۔ یعنی ان کا مطلب کہ تم کوئی اتنے معزز آدمی نہیں ہو جس کی ہم لحاظ کرتے، بس قبیلہ کی وجہ سے ہم تجھے کچھ نہیں کہہ رہے۔ اب شعیب علیہ السلام کیا کہتے ہیں، اے میری قوم، کیا میرا قبیلہ زیادہ عزت والا ہے اللہ سے، اور اس اللہ کو تم نے اپنے پشت پہ ٹھہرا لیا ہے، بے شک جو کچھ تم لوگ کر رہے ہو ان سبھی چیزوں کو میرا رب دیکھ رہا ہے۔ اب کے بعد شعیب علیہ السلام مایوس ہو گئے اور کہا، اے میری قوم، ٹھیک ہے، تم اپنی جگہ عمل کرتے رہو، میں اپنا عمل کر رہا ہوں، یعنی میں دعوت سے باز نہیں آؤں گا، ان قریب تم لوگ جان جاؤ گے کہ کون ہے جس کے پاس عذاب آتا ہے، وہ عذاب جو اس کو ذلیل کر دے، اور کون جھوٹا ہے، ان قریب تمہیں پتہ چل جائے گا۔ تم بھی انتظار کرو اور میں بھی تمہارے ساتھ انتظار کر رہا ہوں۔ اور جب ہمارا حکم آ گیا، قرآن کہتا ہے ہم نے شعیب علیہ السلام کو نجات دی، ان لوگوں کو بھی ہم نے نجات دے دی جو شعیب کے ساتھ ایمان لائے تھے اپنی رحمت کی وجہ سے، اور پکڑ لیا ان لوگوں کو جنہوں نے ظلم کیا تھا، ایک زوردار چیخ نے ان کو پکڑ لیا اور ہو گئے اپنے گھروں میں اوندھے پڑے ہوئے، گویا کہ کبھی اس بستی میں رہے ہی نہیں ہو۔ خبردار سنو، مدین بھی اللہ کے رحمت سے دور ہو گئے، ان پر بھی لعنت ہو جیسے ان سے پہلے قوم سمود پر اللہ کی لعنت ہوئی تھی۔ ناظرین گرامی، اس واقعے سے ہمیں یہ پتہ چلا ہے کہ جیسے شرک بہت بڑا جرم ہے، اسی طرح کسٹمر کے ساتھ ناپ تول میں کمی کرنا، اسے دھوکہ دینا بھی اللہ کے نزدیک ایک بہت بڑا جرم ہے۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ۔